तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए और दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। परवरदिगार आलम कुरान करीम में ये इरशाद फरमा रहा है सूरह बकरा की आयत नंबर 52 में कि फ़ाज़कुरूनी अज़्कुरकुम, तो मेरा ज़िक्र करो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। यानी कि परवरदिगार आलम ये कह रहा है, इसकी तफसीर में अगर हम जाएं तो इसकी तफसीर हमें ये बताती है कि परवरदिगार आलम अपने बंदों से ये कह रहा है कि अगर तुम अपनी महदूद क़ुव्वतों के साथ मेरा ज़िक्र करोगे तो मैं तुम्हारा रब, तुम्हारा परवरदिगार अपनी लामहदूद क़ुव्वतों के साथ तुम्हारा तज़किरा करूँगा, तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। तुम मुझे याद करोगे मैं तुम्हें याद करूँगा। यही वजह है कि अगर आप तारीख़ इस्लाम को उठाकर देखें तो हमें तारीख़ इस्लाम के अंदर मौला कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस के अलावा कोई ऐसी ज़ात नहीं मिलती कि जिसने अपनी ज़िंदगी का एक एक लम्हा, एक एक पल, एक एक वक्त वक्फ कर दिया परवरदिगार आलम की ज़िक्र के लिए, तौहीद के परचम को बुलंद करने के लिए। आप देखिए कि अगर मौला कायनात का जिस वक्त इस दुनिया में आमद होती है और आगोश रसूल में मौला कायनात आते हैं तो सबसे पहले आकर यही कहते हैं कि या रसूल अल्लाह, अगर आप कहें तो मैं आपको तौरात सुनाऊं, आप कहें तो मैं आपको ज़बूर सुनाऊं, आप कहें तो मैं आपको इंजील सुनाऊं, अगर आप कहें तो मैं आपको कुरान करीम की तिलावत करके बताऊं। मेरा वही मौला कायनात जब 19 रमज़ान को सजदे में सर रखता है और इब्ने मुलजिम मौला कायनात के सर पर वार करता है तो मौला कायनात बेसाख्ता यही कहते हैं कि रब्बे काबा की कसम, आज अली कामयाब हो गया। कौन अली? जो फातिह बदर हुनैन है। कौन अली? कि जो हर जंग में फतह याब है। लेकिन मेरे मौला ने कभी ये नहीं कहा कि अली कामयाब हो गया। अली ने जब सजदे में सर रखा तो ये कह के सजदे में सर को रखा कि रब्बे काबा की कसम, आज अली कामयाब हो गया। मैं हाथों को जोड़ के अर्ज़ करूं, ए मौला कायनात, आप किस चीज़ में कामयाब हो गए? तो एक मर्तबा मौला कायनात यही जवाब देंगे कि हम तौहीद के परचम को बुलंद करने में कामयाब हो गए। यही वजह है कि तारीख़ ने हमें ये बताया कि 70,000 मिंबरों से 70 साल तक मौला कायनात की किरदार कशी होती रही। अली दुश्मन क़ुव्वत वजूद में आती रहीं और उन्होंने ये चाहा कि कोई नाम अली ना ले, कोई ज़िक्र अली ना करे। लेकिन आज भी कायनात के ज़र्रे ज़र्रे से मौला कायनात के फ़ज़ाइल बयान हो रहे हैं। यही वजह है कि अली के बाद अली का लाल मैदान कारज़ार में अपने लहू से जब करबला के बन में ये लिखता है कि अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु मुहम्मद रसूलुल्लाह, अशहदु अली वलीउल्लाह, तो ये लिखना मशीयत इलाही है। ये कुरान की आयत है, ये अल्लाह का वादा है कि कुरान में अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमा दिया कि तुम मेरा ज़िक्र करो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। लाख तुम्हारे ज़िक्र पर पाबंदियाँ लगती रहें लेकिन ये ज़िक्र जारी व सारी रहेगा, क्योंकि कायनात में ये शख्सियात ऐसी हैं कि जिन्होंने तौहीद के परचम को बुलंद कर दिया। अब कायनात के ज़र्रे ज़र्रे से इन शख्सियत का नाम लिया जाता रहेगा। यही वजह है कि जहाँ तक खुदा की खुदाई रहेगी वहाँ वहाँ हुसैन की बादशाही रहेगी। लोग चाहते हैं कि अज़ादारी को महदूद कर दिया जाए, लोग चाहते हैं कि अज़ादारी को बंद कर दिया जाए, लेकिन याद रखिए ये अज़ादारी ना महदूद होगी ना ये अज़ादारी बंद होगी, क्योंकि ये अल्लाह का वादा है, मशीयत इलाही है। यही वजह है
کہ تاریخ نے یہ بھی لکھا کہ ایک سال ایسا بھی آیا کہ لوگ کس طرح سے اپنے سینے چھلنی کرتے رہے، اپنی زبانیں کھچواتے رہے، ڈار پر چڑھتے رہے، قتل ہوتے رہے، لیکن ذکر حسین جاری و ساری رہا۔ ایک سال ایسا بھی آیا کہ جب حاکم وقت کی جانب سے اعلان کر دیا گیا کہ اس سال کسی کے گھر میں کوئی عزاخانہ نہ سجے گا، اس سال کسی کے گھر میں عزاداری نہ ہوگی۔ ایسے میں ایک مومنہ ایسی بھی ہے کہ جس کے گھر ہر سال عزاداری ہوتی ہے، ذکر حسین ہوتا ہے، مجلس حسین ہوتا ہے، ماتم حسین ہوتا ہے، اور ایسے میں ہلال محرم افق پر نمودار ہو چکا ہے۔ مومنہ نے اپنے گھر کو پاک صاف کیا اور عزاخانہ سجا دیا۔ وہ مومنہ سے اس کا شوہر یہ کہتا ہے کہ آپ کو معلوم ہے حاکم وقت نے یہ اعلان کر دیا کہ اس سال کسی کے گھر سے عزاداری کی آواز نہ آئے، کسی کے گھر سے ماتم و نوحے کی آواز نہ آئے، کسی کے گھر میں ذکر حسین نہ ہو، حاکم کی طرف سے پابندی ہے۔ وہ مومنہ یہ کہتی ہے کہ میرے گھر تو ذکر حسین ہوگا، میرے گھر تو عزاداری حسین ہوگی، کیونکہ میرے گھر تو جناب فاطمہ زہرا تشریف لاتی ہیں۔ پہلی محرم آ گئی، وہ عورت مقررہ وقت پہ بیٹھ گئی۔ حالات اتنے پرآشوب تھے کہ کوئی مومن کسی دوسرے مومن کے گھر نہیں جا سکتا تھا۔ ایسے عالم میں وہ فرش عزا کو بچھا کر خود بھی بیٹھ گئی، اپنے 7 بیٹوں کو بھی لے کر بیٹھ گئی، اس کے شوہر کو بھی فرش عزا پر شوہر بھی بیٹھ گیا۔ ایسے عالم میں اس مومنہ نے آمد محرم کا مرثیہ کہنا شروع کیا۔ مرثیے کی آواز، رونے کی آواز ایک مرتبہ پہرے پر مامور سپاہیوں کے کانوں تک پہنچی۔ سپاہی گھر میں گھس آئے، آ کر سوال کرتے ہیں، کیا تم نے حاکم وقت کا یہ اعلان نہیں سنا کہ اس سال کسی کے گھر میں مجلس نہیں ہوگی، اس سال کسی کے گھر سے عزاداری کی آواز نہ آئے؟ ایک مرتبہ وہ مومنہ کہتی ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے میرے گھر تو عزاداری ہوگی، کیونکہ میرے گھر تو جناب فاطمہ زہرا تشریف لاتی ہیں اپنے لال کا پرسہ لینے کے لیے۔ سپاہی کہتے ہیں کہ اگر تو ہماری بات نہ مانے گی تو تیرے اس شوہر کو تہہ تیغ کر دیا جائے گا۔ مومنہ کہتی ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے میں حسین کے نام پر اسے قربان کر دوں گی۔ سحر خانہ میں اس کے شوہر کو لائے اور تہہ تیغ کر دیا۔ زوجہ دیکھتی رہی اور سپاہی اسے قتل کر کے گھر سے باہر چلے گئے۔ دوسرا محرم نمودار ہوا، محرم کی 2 تاریخ آ گئی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ شاید اب مومنہ کے گھر میں مجلس منعقد نہ ہوتی، خوف اور دہشت سے، لیکن مومنہ اپنے بچوں سے کہتی ہے، اپنے بیٹوں سے کہتی ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے میرے گھر تو مجلس ہوگی، میرے گھر تو عزاخانہ سجا ہے، میرے گھر تو جناب فاطمہ زہرا تشریف لاتی ہیں۔ وہ مومنہ فرش عزا پر بیٹھ گئی، اس کے 7 بیٹے بھی بیٹھ گئے، مرثیہ کہنا شروع کیا۔ سپاہیوں کے کانوں تک اس مرثیے کی آواز گئی، گھر کے اندر داخل ہو گئے۔ کہتے ہیں، کل تیرے شوہر کو تیری آنکھوں کے سامنے تہہ تیغ کر دیا تھا، شاید آج تیرے بچوں کی باری ہے۔ تاریخ نے یہ لکھا کہ ایک ایک دن کر کے دن گزرتا رہا اور ماں کی آنکھوں کے سامنے بچے تہہ تیغ ہو گئے۔ 7 محرم تک اب گھر میں کوئی مرد باقی نہ رہا۔ 8 محرم گزر گئی، 9 محرم کی شب آ گئی، شب عاشور نمودار ہو گئی۔ یہاں سپاہیوں نے یہ سوچا کہ 8 محرم تک اس مومنہ کے گھر میں اب کوئی مرد باقی نہیں ہے، لیکن یہ باز نہیں آتی اور اس کے گھر سے مسلسل مجلس حسین کی آواز آتی ہے، کیوں نہ ہم ایسا کریں کہ اس کے گھر کو آگ لگا دیں۔ 8 محرم کی شب اس مومنہ کے گھر کو آگ لگا دی گئی، نذر آتش کر دیا گیا۔ اب نہ گھر باقی ہے، نہ گھر کے افراد باقی ہیں، جلی ہوئی خاک کا ڈھیر ہے، جلی ہوئی راکھ کا ڈھیر ہے، اور مومنہ بیٹھی ہوئی ہے۔ شب عاشورہ نمودار ہو چکی ہے۔ ایسے عالم میں مومنہ کو کچھ خیال آیا، آج تو شب عاشور ہے، آج تو ہر گھر میں عزاخانہ کھلا رہتا ہے، آج تو لوگوں کے گھروں میں جا کر دیے جلاتے ہیں۔ ایسے عالم میں وہ مومنہ کے ہاتھوں میں اس راکھ کے ڈھیر سے ایک جلے ہوئے لکڑی کا ٹکڑا نظر آیا،
उस टुकड़े को उठाया और अपनी चादर का कोना फाड़ कर अलम अब्बास की शबी को बनाया और फिर उस राख के ढेर पर बैठकर शहादत नामा पढ़ना शुरू कर दिया। ऐसे आलम में रोती जा रही है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मसाइब बयान करती जा रही है कि कुछ आहट महसूस हुई। अपने सर को उठाया तो क्या देखा कि चंद सिया लिबास में कुछ नकाब पोश बीबियाँ मौजूद हैं। एक मर्तबा उन बीबियों को देखकर घबरा गई। घबरा के मोमना कहती है, ए बीबियों तुम कौन हो? तुम्हें मालूम नहीं कि ज़माना कितना पुराशोभ है? ए बीबियों तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? उन बीबियों के झुरमुट से एक बीबी आगे बढ़ी। आगे बढ़कर कहती है, ए मोमिना, जिस फातिमा ज़हरा के लाल की तो मुसलसल 9 दिन से मजलिस कर रही है, मैं उसी हुसैन की उजड़ी हुई माँ फातिमा ज़हरा हूँ। ए मोमिना, तेरा घर तो मेरे लाल के नाम पर कुर्बान हो गया, लेकिन उसी हुसैन की माँ फातिमा ज़हरा तेरे पास अपने लाल का पुरसा लेने आई है। हाँ ज़ादारन हुसैन, शब आशूरा नमूदार हो गई। ये कैसी शब है? सन 61 हिजरी है। तारीख़ हमें ये बताती है कि 9 मुहर्रम को जब इमाम हुसैन को ये यकीन हो गया कि जंग का आगाज़ हो जाएगा, तो एक मर्तबा गाज़ी अबुल फ़ज़ल अब्बास को इमाम हुसैन बिसर साद के पास भेजते हैं। हर मौरिख़ ने यही लिखा कि शायद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक शब की मोहलत मांगी, लेकिन याद रखिए सैयदा के लाल ने, हुसैन इब्ने अली ने मोहलत मांगी नहीं बल्कि मोहलत दी कि शायद कोई हुर जैसा हो कि जो लश्कर यजीद को छोड़कर, कि जो दोज़ख के रास्ते को छोड़कर, जहन्नुम की राह को छोड़कर जन्नत की तरफ आ जाए, जन्नत के सरदार की जानिब आ जाए। एक शब की मोहलत मिल गई। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस एक शब को 3 मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा इबादत के लिए रखा। क़याम हुसैनी में से इबादत की आवाज़ आ रही है। हर शख्स इबादत कर रहा है। जन्नत के सरदार इबादत कर रहे हैं। इबादत करते करते निस्फ शब हो गई। ऐसे में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने तमाम असहाब बावफ़ा को जमा किया और जमा करके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि देखो, इनकी जंग मुझसे है, ये सिर्फ मेरे खून के प्यासे हैं। मैं चराग़ खैमा को गुल कर देता हूँ, तुम में से कोई शख्स अगर जाना चाहता है तो चला जाए। ये कहकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने चराग़ खैमा को गुल किया और ये भी इरशाद फरमाया कि तुम ये ना समझना कि अगर तुम मुझको इस वक्त छोड़ के चले जाओगे तो शायद तुम्हें कोई गुनाह मिले। याद रखो कि मैं हुसैन इब्ने अली तुम्हारी जन्नत की ज़मानत लेता हूँ, मैं तुम्हें जन्नत में दाखिल होने की बशारत देता हूँ। ये कहकर चराग़ खैमा को गुल कर दिया गया। जब कुछ देर बाद चराग़ खैमा को रोशन किया गया तो इमाम हुसैन ने क्या देखा कि हर असहाब में से बैठा हुआ हर शख्स अपनी जगह पर मौजूद है। यहाँ तक कि जनाब ज़ुहैर इब्न क़ैन और जनाब हबीब ने मज़ाहिर के हाथों में तलवारें हैं जो उन्होंने अपनी गर्दनों में रखी हुई हैं और जनाब हबीब ये कह रहे हैं, ए मौला हुसैन, क्या आपके बाद भी कोई ज़िंदगी होगी? जनाब ज़ुहैर इब्न क़ैन ये कहते हैं, ए मौला हुसैन, आप हमें ये बता दीजिए कि अगर इस ज़िंदगी के बाद हमें दूसरी ज़िंदगी भी नसीब हो तो वो हम आप पर क़ुरबान कर दें। वहाँ बहन है ज़ैनब जो मुसलसल कुरान की तिलावत कर रही है और ये कह रही है, ए रात न ढलना कि उजड़ जाएगी ज़ैनब और भाई से दमे सुबह बिछड़ जाएगी ज़ैनब। ए रात फैल जा, तेरे बस में है जहाँ तक और बाकी है ये मंज़र अली अकबर की अज़ा तक। आज शब आशूर है और इस शब आशूर का इख्तिताम आप अज़ान अली अकबर को सुन के करेंगे। कैसी अज़ान, ऐसी अज़ान कि जब एक मर्तबा 57 बरस का बूढ़ा बाप कड़ियल जवान बेटे के पास आकर कहता है, ए अली अकबर, अज़ान फ़जर को दो, आज लहजा मोहम्मदी में उम्मत को आखिरी बार नाना के लहजे में ये अज़ान सुना दो। जनाब अली अकबर गुलदस्ते अज़ान पर आए। अली अकबर के लबों से निकला, अल्लाहु अकबर।
ایک مرتبہ خیمے میں موجود پھوپھی کے کانوں میں یہ آواز پڑی، قرآن کو بند کیا، ہاتھوں کو بلند کیا اور بلند کر کے کہا، اے بار الہ تیرا نام بھی باقی رہے، میرے اکبر کی اذان بھی باقی رہے، آج کائنات کے ذرے ذرے سے جہاں پر بھی نام حسین لیا جاتا ہے ہر جگہ پر اذان علی اکبر دی جاتی ہے۔ زینب کی دعا مقبول ہو گئی، علی اکبر کا نام بھی باقی ہے، اذان بھی باقی ہے۔ ایسے میں جناب زینب جناب فضہ کو بلا کر یہ کہتی ہیں، اے اماں فضہ جائیے اور جا کر بھیا سے یہ کہہ دیجئے کہ علی اکبر سے یہ کہیں کہ ذرا بلند آواز میں اذان دیں، میں اپنے بچے کی آخری اذان سننا چاہتی ہوں۔ علی اکبر سے آ کر امام نے فرمایا، اے میرے لال ذرا بلند آواز میں تو اذان دے، ارے خیمے میں موجود میری بہن تیری آخری اذان سننا چاہتی ہے۔ ارے لفظ بہن سنا، بھائی تڑپ کر رہ گیا، کہنے لگا، بابا انصاف تو کیجئے، ارے خیمے میں موجود آپ کی بہن اکبر کی آخری اذان سنے۔ بابا ایک بہن میری بھی ہے صغرا، ارے بابا وعدہ کر کے آیا تھا بی بی تجھے لینے آؤں گا، بابا میں اپنی بہن کو لینے نہ جا سکا، بابا اکبر کی آخری اذان ہے، ارے آپ امام ہیں، اعجاز امامت دکھائیے بابا، ارے میری بہن کو میری آخری اذان سنا دیجئے۔ ارے اعجاز امامت دیکھیے، اب جو علی اکبر نے کہا اللہ اکبر، ارے اکبر کی یہ صدا ارے مدینے میں موجود ارے محلہ بنی ہاشم میں ارے زہرا کی حویلی تک پہنچی، ارے سیدہ کے گھر کے ایک حجرے میں ارے منہ پر ہاتھ رکھے ہوئے ایک 6 سالہ ضعیفہ ہے، ارے عصا کے سہارے سے چلتی ہے، ارے سر کے تمام بال سفید ہیں، ارے غش سے آنکھوں کو کھولا، ارے بیٹھ گئی اور بیٹھ کر کہتی ہے، نانی اے نانی ام سلمہ، ارے میرا بھیا مجھے لینے آ گیا، نانی ارے ابھی ابھی میں نے بھیا علی اکبر کی آواز سنی ہے۔